अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी पर बीती एक नाकाबिले यकीन और नाकाबिले फरामोश कहानी। आज फिर वही ख्वाब, ये कहते हुए मैं उठ गया। मैं एक ही ख्वाब पिछली कई रातों से लगातार देखता आ रहा था और इस अजीबोगरीब ख्वाब की वजह से मैं बहुत परेशान था। लेकिन मैंने इस ख्वाब का जिक्र घर में किसी से नहीं किया था। मैं अपने वालिदैन का अकलौता बेटा हूँ। मेरा नाम मेरी अम्मी ने हातिम रखा। वैसे भी मैं अपने अम्मी अब्बू और घर वालों के लिए शहजादे हातिम से कम नहीं हूँ, लेकिन पिछले कई दिनों से आने वाले एक ही ख्वाब को लगातार देखकर अब मैं परेशान रहने लगा था। अम्मी ने जब मुझे परेशान देखा तो मुझसे परेशानी की वजह पूछी। मैं अम्मी को ऐसी कोई भी बात बताकर परेशान नहीं करना चाहता था। मैं ये तो बताना भूल ही गया कि मुझे किस किस्म का ख्वाब आ रहा था। तो मैं ये बता दूं कि मुझे ख्वाब में अजीब किस्म के खंडरात नजर आते थे और वहाँ से किसी के चिल्लाने की आवाज़ें, जैसे मुझे कोई पुकार रहा हो, और फिर एक खौफनाक चेहरा सामने आता जिससे मेरी आँख खुल जाती और मैं उठकर बैठ जाता। इस ख्वाब की वजह से मैं बहुत परेशान और खोया खोया रहने लगा। ठीक से खाना भी ना खा पाता था, जिसकी वजह से अम्मी ने मुझसे पूछा कि मैं उन्हें बताऊं कि आखिर वजह क्या है जिसने मुझे परेशान किया है। तो मैंने अम्मी को बस ये बताया, अम्मी रात को मुझे डर लगता है, अजीब से ख्वाब आते हैं। तो अम्मी ने एक बुजुर्ग से, जो कि बहुत पहुंचे हुए थे, एक तावीज़ लाकर मेरे गले में डाल दिया और रोज़ाना रात को सोने से पहले आयतल कुर्सी और चारों कुल पढ़कर मुझ पर दम कर देती। कुछ दिनों तक ख्वाब आने बंद हो गए और मैं बहुत पुरसकून हो गया। एक दिन जब कॉलेज से वापस आया तो अम्मी ने मुझे बताया कि कल गांव जाना है, वहाँ मेरी फूफो की बेटी की शादी है। मैं तो ये सुनकर बहुत खुश हुआ। मैं कभी भी अपने गांव नहीं गया था। मेरा गांव शहर गुजरात में वाक़ है। वहाँ पर मेरे तमाम रिश्तेदार, फूफो, चाचा, ताया, दादा, दादी और कज़न्स वगैरह सब रहते हैं, लेकिन ना ही कभी अब्बू वहाँ गए और ना ही मुझे लेकर गए। अम्मी और अब्बू एक ही गाँव से थे। दादा और सबसे फ़ोन पर बात हो जाया करती थी, लेकिन गांव आने का कभी उन्होंने भी नहीं कहा था। अक्सर मैं गर्मियों की छुट्टियों में जाने की ज़िद करता तो अब्बू मुझे डांट देते। इसलिए मैं हैरान था कि किस तरह अब अम्मी अब्बू गांव जाने के लिए राज़ी हो गए। अब्बू के चेहरे से ऐसा लग रहा था जैसे वो कुछ परेशान हो। अम्मी भी परेशान थी, लेकिन वो मुझ पर ऐसा कुछ जाहिर नहीं कर रही थी। फ़िलहाल जो भी था, मैं बहुत खुश था, क्योंकि मैं पहली मर्तबा अपने गांव जा रहा था। मैंने अपने कॉलेज फ्रेंड को बताया और कॉलेज से कुछ दिनों की छुट्टी ले ली। वो दिन सारा मैंने गांव जाने की तैयारी में गुजारा। गांव में कज़न से मैं कभी भी नहीं मिला था, लेकिन उनसे मेरी बात तो होती रहती थी। फूफो की बड़ी बेटी आयजा आप भी मुझसे बहुत प्यार करती थी और उन्हीं की ज़िद पर हम गाँव जा रहे थे, क्योंकि उन्होंने कहा था कि अगर मेरा छोटा भाई हातिम ना आया तो मैं शादी नहीं करूँगी। ये बात बाद में मुझे अम्मी ने बताई थी। हम गुजरात से चीचावतनी आकर आबाद हुए थे। इस रात में अपने ख्वाबों में गांव का सफ़र करता रहा। अल्लाह अल्लाह करके फ़जर की अज़ान हुई। फ़जर की नमाज अदा करके कुरान मजीद की तिलावत करके मैं लेटा ही था कि अम्मी ने मुझे उठा दिया कि हमें टाइम से निकलना है, सफ़र बहुत लंबा है। मेरी अम्मी टीचिंग के प्रोफेशन में थी और अब्बू ड्राइविंग के पेशे से मुंसलिक थे। तमाम ज़रूरी सामान लिया जो सफ़र में काम आ सकता था। हमने अल्लाह का नाम लेकर सफ़र शुरू किया। मैं सफ़र के दौरान तमाम कुदरती मनाजिर को बहुत गौर से देखता रहा और अपने गांव के बारे में सोचता रहा कि मेरा गांव कैसा होगा। गुजरात की हदूद में दाखिल हुए। मैं अपने शहर गुजरात में वाक़ई गांव को देखता आया, जिनको देखकर मुझे दिली सुकून मिल रहा था। आखिर मेरा गांव बहलोलपुर आ ही गया। मेरा गांव दरियाए चनाब के किनारे पर वाक़ई बहुत ही खूबसूरत है, जिसके तीन अतराफ पर सरसब्ज लहलहाते खेत जो आंखों को ठंडक बख्शते हैं, और मेरे गांव के आखिर में बहुत बड़ा जंगल और कब्रिस्तान वाक़ है। मेरे गांव से ज़रूरत की हर चीज़ बासानी मिल जाती है। ये कहना गलत ना होगा कि मेरा गांव एक कस्बे में तब्दील हो चुका है। बस स्टॉप पर हमें लेने चाचू, ताया और कज़न्स आए हुए थे। सब हमें बहुत गर्मजोशी से मिले और फिर हम सब घर की तरफ चल पड़े। घर में दादा, दादी, फूफो और बाकी सब से मुलाकात हुई। मेरे ननिहाल वाले भी सब मौजूद थे। नाना, नानी, खाला और मामू सबसे मिला। दादी और नानी अम्मा तो मिलते हुए रोने लगी और बाकी सब की आंखों में भी पानी आ गया। आखिर रोते भी क्यों ना, आज 20 साल बाद वो अपने बेटे, बेटी और पोते को देख रहे थे।
घर में सब कज़न से मिला। वहाब, रिजवान, चांद, अली, रेहान, समन, नूर, कमल, आयमा सब मेरे कज़न्स थे। आखिर में आयजा आपी से मिला, जिन्होंने मुझसे बहुत प्यार किया और आने पर बहुत खुश हुई। रेहान, रिजवान, चांद, इंतज़ार और मैं, हम पांचों बड़े कज़न्स में थे। लड़कों में से आयजा आपी ने हमें शादी की तमाम जिम्मेदारियां दी। लड़कियों में भी बहुत सी कज़न्स बड़ी थीं, लेकिन लड़कों में हम थे। आज रात मेहंदी की रात थी। मेहंदी के लिए घर को खूब सजाया गया। हमारा बहुत ही वसी सहन था, जिसमें कुर्सियां और मेज़ गेस्ट के लिए थे, और सामने एक बड़ा स्टेज बनाया जिस पर दुल्हन को मेहंदी लगाने की रस्म अदा करनी थी। मेहंदी बहुत धूमधाम से हुई। लड़कों और लड़कियों ने खूब गाने गाए, गांव की बड़ी बूढ़ी औरतों ने गीत गाए। रात के 2 बजे मेहंदी का फंक्शन ख़त्म हुआ और हम सब अपने अपने बिस्तर पर ढेर हो गए। बिस्तर पर लेटते ही सब नींद की वादियों में खो गए। मैं एकदम चौंक कर बैठ गया। टाइम देखा तो 3 बज रहे थे। मुझे फिर वही ख्वाब दिखाई दिया तो मैं बहुत परेशान हो गया और पसीने से शराबूर था और हैरान भी कि इस दफ़ा ख्वाब कुछ और आया था। सब कुछ वही था, वही खंडरात, वही चिल्लाने की आवाज़ें, डरावना चेहरा, लेकिन एक आवाज़ जिसने मुझे चौंका दिया था वो ये थी, तुम आ गए हातिम, तुम आ गए। मैं बरसों से तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। मैं ये सोच रहा था कि आखिर ये आवाज़ किसकी थी, वो कौन है जो मेरा इंतज़ार कर रही है। उसे सोचते हुए मेरी आंख लग गई। फजर की अजान पर आंख खुली, नमाज पढ़ी, कुरान पाक की तलावत की। आज आपी की बारात आनी थी। सब इस काम में लग गए और मैं भी कामों में ख्वाब को भूल गया। बारात आने के बाद रुखसती तक की तमाम रस्में अदा हो गईं और आयजा आपी अपने घर चली गई। दिन भर काम की थकावट की वजह से रात को सब जल्दी सो गए। रात को तकरीबन 1 बजे फिर उस ख्वाब की वजह से मेरी आंख खुल गई। अब की बार परेशान होने की बजाय मैं ये जानना चाहता था कि आखिर ये औरत कौन है जो मेरा इंतज़ार कर रही थी, लेकिन मैं घर में किसी को इसके मुतल्लिक बताकर परेशान नहीं करना चाहता था। इसलिए मैंने खुद ही फैसला कर लिया कि मैं इस ख्वाब की हकीकत जान कर रहूँगा। ये तो मैं जान ही गया था कि इस ख्वाब, खंडरात और औरत का ताल्लुक मेरे गांव के साथ है, जो यहाँ पर आकर ही वो औरत ये बोल रही है कि हातिम तुम आ गए, मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। दूसरे दिन हमने नाश्ता किया और फिर कज़न्स के साथ मिलकर गांव की सैर का प्रोग्राम बनाया। मेरे साथ रिजवान, रेहान, अली और चांद थे। हम पांचों गांव की सैर के लिए निकल गए। पहले गर्मी की वजह से हम सब दरिया पर गए, वहाँ बहुत सुकून मिला। फिर लहलहाती फसलों की सैर की। उसके बाद मैंने रिजवान से कहा कि मुझे जंगल की सैर करनी है। क्या यहाँ जंगल में कोई ऐसी जगह नहीं जिसे हमें देखना चाहिए और वहीं जाना चाहिए? तो अली ने झट से मुझे मना कर दिया कि जंगल नहीं जाना। तो चांद बोला कि हाँ, जंगल में बहुत कदीम खंडरात है, जिसे गांव के लोग आसेबी खंडरात भी कहते हैं। बोलते हैं कि वो खंडरात खतरनाक आसेब और चुड़ैलों का ठिकाना है और कोई भी वहाँ पर कभी नहीं गया। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इन्हीं खंडरात की सैर की जाए। क्या पता ये वही खंडरात हों जिनको मैं अपने ख्वाब में मुसलसल देखता आ रहा हूँ, और यहाँ पर क्या पता मुझे मेरे ख्वाब की हकीकत भी मिल जाए। तो मैंने कहा कि हमें वहाँ जाना चाहिए और खंडरात को देखना चाहिए। अली से मैंने कहा कि यार, तुम किस दौर में रहते हो, जिन भूत चुड़ैलों की बातें कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता। लेकिन फिर अली ना माना, तो हम सब ने मिलकर कहा कि हम जल्दी आ जाएंगे और घर वालों को इस बारे में कुछ भी नहीं बताएंगे कि हम उन आसेबी खंडरात के पास गए थे। तो फिर अली मान गया और हम जंगल की तरफ चल पड़े। तकरीबन जंगल में 1 घंटा चलने के बाद वो खंडरात नजर आने लगे। जंगल बहुत ही घना, वसी और खौफनाक दिखाई दे रहा था। दोपहर के 2 बजे का वक्त था। किसी चरिंद परिंद की कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। जंगल में हर तरफ एक खौफनाक खामोशी छाई हुई थी। जैसे ही हम उन आसेबी खंडरात के पास पहुंचे तो मेरा दिल चाहा कि मैं यहाँ से वापस दौड़ लगा दूं और पीछे मुड़ कर ना देखूं, लेकिन मेरे पाँव ऐसे जैसे किसी ने पकड़ लिए हों। ये वही खंडरात थे जिन्हें मैं अपने ख्वाब में देख रहा था। बिल्कुल वही थे। मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि सच में ऐसा हो सकता है। तभी चांद बोला कि हमें अब वापस चलना चाहिए। हम सब बहुत डर गए थे क्योंकि खंडरात कदीम होने की वजह से बहुत खौफनाक लग रहे थे। जैसे ही हम आगे बढ़े तो वही आवाज़ आई, उस औरत की जो मुझे ख्वाब में पुकारती थी। वो बोल रही थी, हातिम तुम जा रहे हो वापस, यहाँ आकर मुझे आज़ाद किए बगैर? मैंने बरसों से तुम्हारा इंतज़ार किया है, तुम्हें तुम्हारे ख्वाबों में आकर अपनी मौजूदगी का बताने की कोशिश की, लेकिन हर बार तुम डर जाते थे
اور آج ادھر آ کر مجھے یہاں سے آزاد کیے بغیر تم واپس جا رہے ہو؟ یہ آواز سن کر ہم سب کزنز ڈر گئے۔ رضوان پوچھنے لگا کہ حاتم یہ سب کیا ہے، کون ہے یہ اور کیسے خواب؟ تو میں نے اپنے پہلے دن کے خواب سے آخری تک کی تمام داستان سنا دی۔ ریحان نے کہا کہ تم نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تو میں نے کہا اس لیے نہیں بتایا کہ کہیں تم لوگ یہ نہ سمجھو کہ میں پاگل ہوں اور کیسی باتیں کر رہا ہوں اور میرا مذاق نہ اڑاؤ۔ پھر آوازیں آنے لگی تو علی بولا کہ بھاگو یہاں سے، لیکن میں نے کہا میں واپس نہیں جاؤں گا، وہ جو کوئی بھی ہے میرا انتظار کر رہی تھی، پتہ نہیں کب سے قید میں ہے اور میں اسے آزاد کیے بغیر نہیں جاؤں گا۔ ریحان کہنے لگا ہو سکتا ہے کہ یہ کوئی چڑیل ہو یا کوئی بدرو ہو حاتم جو ہمیں نقصان پہنچائے، اس لیے ہمیں واپس جانا چاہیے، لیکن میں نہیں مانا اور جانے کی ضد کی۔ تبھی میں کھنڈرات کی طرف بڑھ گیا اور رضوان لوگ بھی مجبور ہو کر میرے پیچھے آ گئے۔ جب ہم ان آسیبی کھنڈرات کے قریب گئے تو عجیب سا خوف محسوس ہونے لگا۔ جب ہم ان کے اندر داخل ہوئے تو وہاں پر ہر طرف ٹوٹی ہوئی دیواریں گری ہوئی تھیں اور بہت ہی عجیب سی بدبو اندر سے آ رہی تھی۔ وہاں سامنے ایسی کوئی بھی جگہ نہ تھی جہاں کسی کو قید کر کے رکھا گیا ہو۔ تبھی مجھے آواز آئی حاتم یہاں سے سیدھے چلے آؤ۔ ہم وہاں سے سیدھے چلے گئے تو وہاں ایک راہداری موجود تھی۔ اس کا دروازہ کھولا تو نیچے کو سیڑھیاں جا رہی تھیں۔ تبھی پتہ چلا کہ یہ کوئی راہداری کا دروازہ نہیں بلکہ نیچے جانے کا راستہ ہے۔ جب ہم سیڑھیوں کے نیچے گئے تو وہاں سے آنے والی بدبو سے ہمارا سانس بند ہونے لگا۔ تبھی میرا دھیان ایک سامنے کمرے پر گیا جسے تالا لگایا ہوا تھا۔ اس دروازے کو بہت ساری زنجیروں اور تالوں سے بند کیا ہوا تھا۔ پھر آواز آئی حاتم یہی دروازہ ہے، ان تالوں کو کھولو اور صرف تم ہی کھول سکتے ہو اسے اور مجھے آزاد کرا سکتے ہو۔ اسے جلدی کھولو ورنہ میں فنا ہو جاؤں گی، میں زیادہ دیر تک یہاں زندہ نہیں رہ سکتی۔ میں جیسے ہی دروازے کے قریب گیا اور اسے ہاتھ لگانے ہی والا تھا کہ مجھے ایک آواز آئی رک جاؤ حاتم، اس دروازے کو نہ کھولنا، اگر کھول دیا تو یہ چڑیل جادوگرنی تمہیں ہی نہیں بلکہ تمہارے سارے گھر والوں کو بھی مار ڈالے گی اور سب کچھ تباہ کر دے گی۔ تو میں نے پوچھا آپ کون ہیں؟ تو ایک باریش بزرگ جن کے سفید داڑھی تھی اور سفید چوغا پہنے ہوئے تھے، ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوئی تھی، میرے سامنے آ گئے، جن کو دیکھ کر ہم حیران رہ گئے۔ ان کے چہرے پر نور ہی نور تھا جس سے وہاں کی ہر چیز چکا چوند ہو گئی۔ ہم سب نے بابا جی کو سلام کیا اور پھر انہوں نے کہا بیٹا میں سب جانتا ہوں، تمہارے خوابوں سے لے کر اسے یہاں قید ہونے تک کا واقعہ، اسے یہاں سے آزاد کرنے کی غلطی کبھی مت کرنا، ویسے بھی اس کا وقت ختم ہو گیا ہے، آج اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کمرے اور قید سے چھٹکارا مل جائے گا۔ تم لوگوں کو یہاں لانے والی یہ خود ہے، تم لوگ یہاں خود نہیں آئے بلکہ یہ لائی ہے، اور پھر یہ پچھلے 20 سالوں سے یہاں قید ہے۔ بابا جی ابھی بات کر ہی رہے تھے کہ کمرے سے چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگیں، جیسے کوئی بری طرح سے اذیت دے رہا ہو۔ چیخوں کی وجہ سے ہمیں اپنے کانوں کے پردے پھٹتے ہوئے محسوس ہونے لگے اور ایک دم سے وہاں آگ لگ گئی۔ تو ہم سب جلدی سے بابا جی کے ساتھ وہاں سے باہر نکلے تو دیکھتے ہی دیکھتے وہاں آگ پھیلتی گئی اور شعلے بلند سے بلند تر ہوتے گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد چیخوں کا سلسلہ تھم گیا اور آگ بھی بجھ گئی۔ اب ہمارے سامنے وہ کھنڈرات سیاہ شکل میں موجود تھے۔ بابا جی نے کہا کہ آج یہ جادوگرنی اپنے انجام کو پہنچ گئی، اب کبھی بھی کسی کو اس کے آنے کا ڈر نہیں رہے گا۔ پر بابا جی اس کا مجھ سے اور میرے خاندان سے کیا تعلق ہے، اور یہ کون ہے، کیوں میرے خوابوں میں آتی تھی اور مجھے پکارتی تھی؟ تو بابا جی نے کہا بیٹا میں تم لوگوں کو حقیقت بتاتا ہوں، اس کے لیے تم لوگ میرے ساتھ چلو۔ بابا جی ہمیں جنگل میں ایک جھونپڑی کے پاس لے گئے۔ بابا جی اسی جھونپڑی میں رہتے تھے۔ وہاں جا کر ہمیں بابا جی نے مٹکے سے ٹھنڈا پانی دیا اور جھونپڑی کے اندر لے گئے۔ پھر بابا جی نے ہمیں بتانا شروع کیا بیٹا یہ ان دنوں کی بات ہے جب ہندو، مسلمان اور سکھ سب مل کر رہتے تھے، ابھی برِ صغیر پاک و ہند کی تقسیم نہیں ہوئی تھی، سب آپس میں مل جل کر پیار سے رہتے تھے۔ اسی گاؤں میں منموہن نامی ایک غریب لکڑہارا بھی رہتا تھا، جس کی ایک بیٹی جس کا نام اس نے بڑے پیار سے راکھی رکھا تھا۔ منموہن خود سارا دن جنگل میں لکڑیاں کاٹتا اور پھر انہیں فروخت کرتا، اور اس کی بیوی گھروں میں چھوٹا موٹا لوگوں کا کام کر دیتی، اور ایسے وہ دونوں اپنی زندگی گزار رہے تھے اور اپنی بیٹی کی ہر خواہش جو پوری کر سکتے تھے کرتے تھے۔
لیکن راکھی اپنی اس غریبی کی زندگی سے نفرت کرتی تھی اور ہمیشہ عیش و عشرت اور آسائشوں میں زندگی گزارنے کے خواب دیکھتی اور یہی سوچتی رہتی کہ وہ کب اور کیسے امیر ہوگی۔ وہ اپنے ارد گرد دیکھتی، وہاں سب انہی کی طرح کی زندگی گزار رہے تھے، لیکن کچھ لوگ امیر بھی تھے۔ وہ جب ان امیر لوگوں کی لڑکیوں کو دیکھتی تو اس کے دل میں بھی ان کی طرح رہنے کی خواہش ہوتی اور سوچتی کہ کاش میں بھی ان کی طرح کسی امیر گھر میں پیدا ہوتی۔ وہ سارا دن انہی سوچوں میں رہتی اور کوئی کام نہ کرتی۔ اس کی ماں اسے گھر کے کاموں کا کہتی تو وہ یہ کہہ دیتی کہ میں ان کاموں کے لیے نہیں بنی۔ اس کی ماں بیچاری چپ ہو جاتی۔ ایک دن اس کی ماں کو گھر آتے دیر ہو گئی۔ منموہن نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹی جاؤ جا کے ماں کو بلا لاؤ، آج اسے آنے میں دیر ہو گئی ہے۔ وہ ماں کو بلانے چل پڑی اور اپنی سوچوں میں گم چلتی گئی۔ راستے میں اسے ایک آواز آئی، تو امیر ہونا چاہتی ہے نا؟ اس نے مڑ کر دیکھا تو برگد کے درخت کے نیچے ایک نہایت ہی خوفناک بوڑھی عورت بیٹھی نظر آئی، جس کے چہرے پر جھریاں تھیں اور اس کے بکھرے ہوئے بال تھے۔ راکھی نے کہا کہ تو نے مجھے پکارا ہے؟ تو اس نے کہا ہاں، میں نے ہی تجھے بلایا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ تو امیر ہونا چاہتی ہے، عیش سے زندگی گزارنا چاہتی ہے، اور میں تیری یہ خواہش پوری کر سکتی ہوں۔ راکھی خوشی سے پاگل ہو گئی کہ میری خواہش پوری ہو گئی، لیکن اگلے ہی لمحے اسے یہ خیال آیا کہ جس عورت کی خود اتنی خستہ حالت ہو وہ مجھے کیا امیر بنائے گی۔ اس عورت نے کہا کہ وہ خود اس حالت میں رہتی ہے اپنی اصل پہچان چھپا کر۔ راکھی حیران ہو گئی کہ اس نے اس کی دل کی بات کیسے جان لی، اور پھر یقین ہو گیا کہ ضرور اس عورت کے پاس کوئی علم ہے جو مجھے سکھائے گی اور میں امیر ہو جاؤں گی۔ وہ عورت اس زمانے کی خطرناک کالے جادو کی ماہر تھی۔ راکھی نے اس سے پوچھا کہ بتاؤ میں کیسے امیر ہوں گی؟ تو اس نے راکھی کو کہا کل میرے پاس آ جانا۔ دوسرے دن راکھی اس کے بتائے ہوئے راستے پر چل پڑی اور جنگل کے بیچوں بیچ ایک غار کے پاس جا نکلی۔ تبھی اسے آواز آئی کہ اندر آ جاؤ۔ وہ جب غار کے اندر داخل ہوئی تو اسے گندی بدبو آنے لگی۔ اسے وہاں سڑتے ہوئے گوشت، خون کی بدبو آئی جس سے اسے ابکائیاں آنے لگی۔ راکھی نے دیکھا کہ سامنے بہت بڑا بت استھان پر پڑا ہوا ہے اور وہ عورت اس کے سامنے سجدہ ریز تھی۔ وہ اٹھی اور راکھی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ راکھی یہ سب دیکھ کر پریشان ہو گئی اور کچھ بولنے والی تھی کہ وہ عورت بولی، کچھ نہ بولنا، میں جانتی ہوں کہ تو کیا کہنا چاہتی ہے، لیکن ایک بات یاد رکھ، اگر تجھے امیر بننا ہے تو وہ سب کچھ کرنا ہوگا جو میں کہوں گی۔ اس سے تیرے پاس بہت سی طاقتیں آ جائیں گی، پھر تو جو چاہے گی وہ کر سکے گی۔ تو راکھی نے پوچھا کہ اس کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا؟ عورت نے اسے کالے جادو کے بارے میں بتایا اور اس کے سارے غلیظ عملیات جو وہ خود کرتی تھی، جسے سن کر پہلے تو راکھی نے منع کیا، لیکن پھر اس کو امیر بننے کے لیے کوئی اور راستہ نظر نہ آیا تو راکھی نے ہاں کر دی۔ عورت نے راکھی کی آنکھوں میں دولت کی ہوس پہلے ہی دیکھ لی تھی اور جانتی تھی کہ راکھی وہ سب کرے گی جو وہ چاہتی ہے، اور پھر راکھی مان گئی اور وہ اسے اپنے ساتھ وہ سارے عملیات کرانے لگی جو وہ خود کرتی تھی، اور اسے بھی شیطان دیوتا کا پجاری بنا دیا۔ راکھی کے ماں باپ نہیں جانتے تھے کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ وہ بس یہ کہہ کر گھر سے آ جاتی کہ میں کسی گیانی بابا سے گیان سیکھ رہی ہوں۔ راکھی جلد ہی کالے علم کی ماہرہ بن گئی اور ہر جائز ناجائز کام کرنے لگی، اور اس کی خوراک انسانی گوشت اور خون بن گیا، جس کے لیے اس نے اپنے ماں باپ کو بھی نہ چھوڑا۔ راکھی نے عورت کے بہت سے کالے کاموں میں اس کی مدد کی۔ یہ کھنڈرات جو تم کو نظر آتے ہیں، یہ راکھی نے طاقتیں ملنے کے بعد اس زمانے میں بنائے تھے، جس میں اپنی زندگی کی ہر آرام اور آسائش کی چیزیں رکھی، لیکن پھر اسے اپنی زندگی ختم ہونے اور خوبصورتی ختم ہونے کا خدشہ ہو گیا، جس کا ذکر اس نے عورت سے کیا تو عورت نے اسے کہا کہ اگر وہ امیر ہو گئی ہے تو وہ اسے امر بھی کر دے گی اور خوبصورت بھی، لیکن اس کے لیے اسے 21 جوان لڑکے اور لڑکیوں کی ضرورت تھی، جس کی بلی وہ اپنے شیطان دیوتا کے سامنے دیتی، اور سب سے آخری بلی اس کی رہتی ہے جو اماوس کی رات کو پیدا ہوا ہو۔ اس کا خون پینے کے بعد اور اس کے خون سے غسل کرنے کے بعد وہ امر ہو جائے گی۔ یہ سب اس عورت نے اس کو بتایا تو وہ مان گئی۔ راکھی ہر رات ایک لڑکا یا لڑکی بہلا پھسلا کر لے آتی۔ ابھی 10 دن ہی ہوئے تھے کہ اس نے اس عورت جس کا نام کالی تھا اسے اپنے کسی چیلے سے باتیں کرتے دیکھا۔ چیلا اس سے کہہ رہا تھا، اگر آپ نے راکھی کو بھی یہ سب سکھا دیا تو وہ آپ پر حاوی ہو جائے گی۔ تو کالی نے کہا، وہ یہ کام ختم ہونے کے بعد راکھی کو مار دے گی۔ جب راکھی نے یہ سب سنا تو وہ غصے سے پاگل ہو گئی اور کالی کو مارنے کا سوچنے لگی۔ بالآخر اسے وہ ترکیب آ گئی۔
जिससे वो काली को ख़त्म कर सकती थी। उस रात वो लड़की को लाई। जैसे ही काली ने जाप शुरू किया और मंत्र पढ़ने लगी तो राखी ने ये मौका गनीमत जाना और काली को मार दिया। उसके बाद उसने काली के खून से अपनी प्यास बुझाई। उसका खून पीने से उसकी तरह ताकतवर हो गई। काली का तमाम निज़ाम अब उसके हाथों में आ गया और ऐसे ही वक्त गुजरता चला गया। तकसीम पाको हिंद के बाद हिंदू और सिख यहाँ से चले गए, मुसलमान आकर आबाद हो गए और राखी इन्हीं खंडरात में मुकीम रही। अपने आप खूबसूरत और उम्र तवील करने के लिए खूबसूरत लड़के और लड़कियों को अपना शिकार बनाती थी, लेकिन वक्त गुजरने के साथ उसे अपनी कमज़ोरी और बुढ़ापा फिर से महसूस होने लगा, जिससे वो परेशान रहने लगी। तो फिर उसने अमर होने के लिए काली की मंत्रों वाली किताब से अमर होने का जाप करने की ठान ली। फिर उसने इस जाप के लिए शैतान देवता से इजाज़त ली और उसके कहने के मुताबिक काली वाला जाप शुरू कर दिया। इसके लिए उसने अपने एक चेले को इस काम पर मुकर्रर कर दिया। वो हर रात गांव से एक लड़का या एक लड़की उठा लाता। गांव के लोग बहुत परेशान हो गए, लेकिन कोई भी राखी के बारे में ना जानता था। तभी एक रात अपने जाप और बलि से फारिग होकर राखी बाहर निकल गई और चलते चलते कब्रिस्तान में निकल आई। काफ़ी देर वहाँ बैठी रही और उसे भूख महसूस होने लगी। फिर सोचने लगी कि अभी वो कैसे शिकार कर सकती है, कोई भी बाहर नहीं होगा। तभी उसका ध्यान एक बच्चे की कब्र पर पड़ा। कब्र ताज़ी थी। उसने अपनी भूख उस बच्चे से मिटाने का फैसला किया और उसकी कब्र को खोदना शुरू कर दिया। वो अपने काम में मसरूफ़ थी। उसे वहाँ किसी के आने की कोई खबर ना हुई। तभी गांव के 2-3 लड़कों का गुजर कब्रिस्तान से हुआ। जब उन्होंने कब्र खोदने की आवाज़ सुनी तो उनका ध्यान राखी पर गया जो कब्र खोद रही थी। उनमें तुम्हारे वालिद आफान भी मौजूद थे। वो तीनों छुप गए और राखी को देखने लगे। उसने बच्चे को निकाला और खाने ही लगी थी कि तुम्हारे वालिद आफान बोल पड़े, ये तुम क्या कर रही हो? कौन हो तुम? राखी ने जब ये आवाज़ सुनी तो वो गुस्से में आ गई और आफान की तरफ देखने लगी। जब उसने उन तीनों को देखा तो आफान को ये कहकर गायब हो गई कि वो तुमसे इसका बदला ज़रूर लेगी। वो तीनों डरते डरते घर आए और सुबह सारे गांव को वाक़या बताया तो किसी को यकीन ना आया। फिर वो जब कब्र देखकर सब आए तो उन्हें यकीन आ गया कि लड़कियों और लड़कों के लापता होने की वजह असल में क्या है। सब लोग मस्जिद के इमाम साहब के पास गए, सारा वाक़या बताया और बच्चे की तदफीन के बाद घर लौट आए। इमाम मस्जिद मोहम्मद बख्श मेरा शागिर्द था। उसने गांव वालों को मेरा बताया तो गांव वाले सब मेरे पास आए और सारा वाक़या बताया। मैंने तुम्हारे वालिद यानी आफान से पूछा तो उसने मुझे सब कुछ बताया। मैंने कहा कि बेटा वो तो कोई चुड़ैल नहीं बल्कि काले जादू की माहिर राखी है जो इधर मुकीम है। गांव वालों को इसका सारा वाक़या बताया और ये भी बताया कि कैसे वो लड़के और जवान लड़कियों को गायब कर रही है। मैंने एक रात का चिल्ला काटा जिससे मुझे इसके अमल के पीछे की असल वजह पता चली। मैंने गांव वालों को बताया कि वो तभी इस अमल में कामयाब होगी जब उसे आखिरी बलि उस इंसान की मिले जो ख़ास अमावस की रात को पैदा हो। वही इंसान इसे मार सकता है और कोई नहीं। फिर मुझे पता चला कि अफान अमावस की रात को पैदा हुआ था। मैंने अफान से पूछा कि क्या वो इसे मारेगा, तो अफान ने कहा कि वो ये नेक काम ज़रूर करेगा और अपने गांव वालों को इस जादूगरनी के गलीज़ अमल से पाक करेगा। इसके लिए अफान को मैंने एक रात का चिल्ला बताया जो कब्रिस्तान में करना था, लेकिन अफान ने कहा कि बाबा जी मैं इसे मारूंगा नहीं, इसी कमरे में कैद करूंगा जहां ये गंदे अमल करती है, वो वहीं तड़प तड़प कर फना हो जाएगी। तो मैंने कहा बेटा वो नहीं मरेगी जब तक उसे कोई वही इंसान ना आकर मारे जो अमावस की रात को पैदा हुआ हो या फिर उसे आज़ाद करने से मना कर दे, तो फिर वो फना हो जाएगी। वैसे ये सज़ा अभी इसके लिए दर्दनाक साबित होगी। अफान ने एक रात का मखसूस चिल्ला किया और फिर दूसरे दिन जब वो अपने जाप में मसरूफ़ थी तो हमने उसे अल्लाह के पाक कलाम से उसी कमरे में बंद कर दिया। 20 साल से वो यहाँ कैद थी और फिर देखते ही देखते ये इमारत खंडरात में तब्दील हो गई, लेकिन राखी उसी कमरे में बंद रही और वो किसी ऐसे इंसान का इंतज़ार करने लगी जो अमावस की रात को पैदा हुआ हो और उसके बालिग होते ही वो उसके ख्वाबों के ज़रिए उसे अपने तक लाए। और फिर हमने आफान को उसकी बीवी के साथ यहाँ से जाने का कहा क्योंकि यहाँ उसे ख़तरा हो सकता था, और फिर वो हमेशा के लिए इस गांव को खैराबाद कहकर चला गया। कुछ ही साल बाद हमें तुम्हारी पैदाइश का भी पता चला।
اور ہم نے ہی تمہاری ماں سے کہا کہ اپنے بیٹے کا نام حاتم رکھے، وہ اپنے باپ کی طرح بہادر اور نڈر ہوگا، لیکن اللہ کی کرنی تم بھی اماوس کی رات کو پیدا ہوئے، جو بات تمام خاندان کے لیے پریشانی کا سبب بنی، لیکن ہوتا تو وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ پھر اس کے بعد عفان کبھی بھی اپنے گاؤں واپس نہ آیا، اور پھر تم بالغ ہوئے تو راکھی نے تمہارے خوابوں میں آنا شروع کر دیا اور تمہیں ڈرانے لگی، اور پھر تم لوگوں کو یہاں شادی پر آنا پڑا کیونکہ گھر کے بڑے بچوں کو یہ سب نہیں بتانا چاہتے تھے، لیکن یہاں آ کر تمہیں پھر وہی خواب آئے جس میں راکھی نے تمہیں کہا تم آ گئے ہو اور مجھے آزاد کراؤ۔ آج بھی تم لوگوں کو وہاں راکھی لے کر آئی، اپنے جادو سے وہاں سے آزاد ہونے میں کامیاب ہو بھی جاتی اگر میں وہاں نہ آتا، اور پھر وہ وہاں سے باہر آتے ہی سب سے پہلے تمہیں اور پھر تمہارے خاندان کو ختم کر دیتی اور اپنا بدلہ پورا کرتی اور ہمیشہ کے لیے امر ہو جاتی۔ جب ہم نے یہ سب کچھ سنا تو بابا جی کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے ہمیں بہت بڑی آفت سے بچا لیا۔ میری ایک غلطی میرے سارے خاندان کو چکانی پڑتی، لیکن بابا جی نے کہا کہ اب کوئی خطرہ نہیں ہے، راکھی جہنم واصل ہو چکی ہے۔ میرے ابو نے اسے قید کیا اور میں نے اسے آزاد نہ کر کے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ بابا جی نے کہا اب جب چاہے ہم گاؤں آ سکتے ہیں، اور اگر چاہے تو ہم یہیں رہ سکتے ہیں۔ میں تو یہ سن کر بہت خوش ہوا، بابا جی کا ہاتھ چوما اور اجازت لے کر گھر آ گئے۔ جب ہم گھر آئے تو سارے گھر والے بہت پریشان تھے کیونکہ ہم صبح کے نکلے رات کے 8 بجے واپس آ رہے تھے۔ گھر آتے ہی گھر والوں نے ڈانٹنا شروع کر دیا، لیکن پھر ہم نے انہیں ساری داستان سنائی جسے سن کر امی دادی بہت پریشان ہوئیں، اور پھر سب نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ نے ہمیں اور ہمارے گاؤں والوں کو اس جادوگرنی سے پاک کر دیا، اور پھر سارے گاؤں کو یہ بات بتائی گئی۔ سب نے بابا جی کا شکریہ ادا کیا، اور بابا جی نے کہا یہ سب حاتم نے کیا ہے، وہی اسے آزاد بھی کر سکتا تھا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آزاد نہ کر کے فنا بھی کر سکتا تھا۔ سب گاؤں والوں نے مجھے بہت پیار کیا اور ہمیں پھر واپس نہ آنے دیا۔ اب ہم اپنے ہی گاؤں میں رہنے لگے، سب مل کر ہنسی خوشی رہتے ہیں۔ اب مجھے، میرے گھر والوں اور گاؤں والوں کو اس جادوگرنی راکھی سے کوئی خطرہ نہیں۔ وہ آسیبی کھنڈرات آج بھی موجود ہیں اور وہاں آسیبوں کا ڈیرا ہے، پر اب وہاں کوئی بھی نہیں جاتا۔ اب میں ڈاکٹر کے شعبے سے منسلک ہوں۔ بابا جی تو فوت ہو چکے ہیں، پر مجھے ان کی کمی ہمیشہ محسوس ہوتی ہے۔ میں ان کی قبر پر اکثر جاتا ہوں اور وہاں جا کر ان کے لیے ایصال ثواب کرتا ہوں کہ جن کی مدد کی بدولت اس جادوگرنی راکھی کو آزاد کرنے سے بچ گیا۔